अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपका मेज़बान जाहिद गाजी रमज़ान करीम की स्पेशल ट्रांसमिशन लेके जो हम पॉडकास्ट कर रहे हैं अवाम डिजिटल की जानिब से। और ये ट्रांसमिशन हमारे साथ आपके साथ रोज़ होती है। और आज हमारे साथ इस स्टेज पर आज भी मेहमान हैं, उनके साथ आपका तारुफ ज़रूर करवाएंगे। मगर आप हमारे चैनल पर अगर नए हैं तो हमारे यूट्यूब, फेसबुक और टिकटॉक पर हमें ज्वाइन कीजिए और हमारे फॉलोअर्स बन जाएं। साथ ही अपनी राय हमें ज़रूर दिया करें कमेंट में। आपके कमेंट्स का हमें बहुत ही इंतज़ार होता है, क्योंकि आपके फीडबैक से हमें एनर्जी मिलती है। ये मैं बात हर बार कहता रहता हूँ। इस ट्रांसमिशन में हमारे साथ जो तावन है दिलावर टाउन वालों का, अगर आपका ख्वाब है कि आपका अपना ज़ाती घर हो तो दिलावर टाउन जाएं, विज़िट कीजिए। रजिस्टर टाउन है वहाँ पर, और जल्दी से जल्दी अपना प्लॉट बुक करवाएं। इसके साथ रेहान स्टूडियो, जैसी डी, इनका हमारे साथ बहुत ही अच्छा तावन रहता है हर बार की तरह। इवेंट मैनेजमेंट उनकी बहुत अच्छी और आला है। इसके साथ अगर आपकी शादी की तकरीबात हैं और आप हॉल बुक करना चाहते हैं तो चाहत मेरे जाल ज़रूर जाइएगा एक बार। मेरे साथ इस सेट पर आज मेहमान हैं मेरे साथ जो ज्वाइन करेंगे मुझे। शहर की बहुत ही खूबसूरत शख्सियत हैं हमारे साथ, सियासी शख्सियत और मजहबी शख्सियत है हमारे साथ। दीदा अहमद लाशारी साहब, अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे मिजाज हैं आपके? सर माइक लीजिएगा। उसके साथ साथ हमारे साथ जैकबाबाद के नामवर नाथ खान मौजूद हैं, जूनियर अवैस रज़ा भाई मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम अस्सलाम खैरियत से हैं? ठीक ठाक। अल्हम्दुलिल्लाह जाहिद भाई। मकसूद अहमद बरोई साहब हमारे साथ मौजूद हैं जो आज हमारी ट्रांसमिशन का हिस्सा होंगे। और हमारे साथ अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह वबरकातुहू। इसके साथ साथ हमारे साथ एक नन्ही सी जान है और हमारे पास सरप्राइज़ होता है, क्योंकि हर ट्रांसमिशन में कोई ना कोई सेलिब्रिटी, तो ये है सेलिब्रिटी हमारे साथ है। सब बड़े हैं, इनकी दुआएं इनके साथ है और ये बहुत ही अच्छा आवाज़ रखते हैं। हमारे साथ हसीब भी मौजूद है। हसीब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम कह दिया उन्होंने। तो हम अपनी ट्रांसमिशन का आगाज़ करेंगे और मैं अपनी सीट पे चलता हूँ, फिर वहाँ से जाके आप पूरी गुफ्तगू कंटिन्यू करते हैं और ट्रांसमिशन को आगे ले चलते हैं। सबसे पहले स्टार्ट करेंगे दीदार अहमद लाशारी साहब के पास चलेंगे, जो जमा इस्लामी के अमीर भी हैं और शहर की हमारी जानी पहचानी शख्सियत हैं। कारोबारी लिहाज से भी इनका बहुत अच्छा किरदार है। सर क्या कहते हैं, ज़िले जैकबाद के हवाले से मुक़द्दस माह है और ये पूरा जो प्लेटफॉर्म है ये जोड़ा गया है इस सिलसिले में, ताकि हम दुनिया को और शहरों को बता सके कि हम किसी से पीछे नहीं हो। साथ ही ये भी बताइएगा कि इस माह के अंदर जो हमारा रमज़ान करीम जो मुक़द्दस महीना है हमारे लिए है और हम बड़ा रोज़े रखते हैं, ये बताएं कि शहर के अंदर एक तो महंगाई है, बेरोज़गारी है, इसके लिए क्या कहेंगे। साथ ही ये बताइएगा कि शहर के कौन कौन से इस वक्त जो मसाइल हैं जो हमारे अवाम को पेश आ रहे हैं, क्योंकि अगर हम ट्रांसमिशन यहाँ से कर रहे हैं और ये सारे मामलात भी अगर हम एड्रेस ना करें तो फिर फजूल हो जाता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अवाम डिजिटल की जानिब से आज का ये जो इंतहाई बेहतरीन सेट सजाया गया है, सबसे पहले तो मैं मोहतरम जाहिद गाजी साहब आपको मुबारकबाद पेश करता हूँ। थैंक यू सर। अल्लाह पाक आपको खुश रखे। बुनियादी तौर पर जो आपने बात कही है रमज़ानुल मुबारक का महीना, कि जिसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तकून, कि ऐ ईमान वालो तुम लोगों पर रोज़े फ़र्ज़ किए गए बिल्कुल इस तरह जिस तरह तुम लोगों से पहले वाले अपना उम्मतों पर रोज़े फ़र्ज़ किए गए थे, ताकि तुम लोगों के अंदर तकवा पैदा हो। गोया कि इस तमाम तर मश्क का जो मकसद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बताया वो है सिर्फ़ और सिर्फ तकवा। तकवा यानी कि परहेज़गारी, अल्लाह से डरना। हम अगर अकेले होते हैं तो पानी का अपना घूंट भी नहीं पीते, इसलिए कि मेरा रब मुझे देख रहा है। तो ये असल में पूरे 11 महीनों की एक ट्रेनिंग है कि मेरा रब मुझे देख रहा है। जो आपने बात कही गिरानी की, और कि इस माह मुक़द्दस में भी एक बहुत बड़ी गिरानी है, तो इसमें भी रमज़ानुल मुबारक का दरअसल दर्स यही है कि लोगों को अपने पेश नज़र यही बात रखनी चाहिए कि जैसे रमज़ान के रोज़े में अकेलाई में बैठकर मेरा रब मुझे देख रहा है कि मैं पानी का घूंट नहीं पी सकता, इसलिए ये जो गैर ज़रूरी मुनाफ़ाखोरी है उससे भी लोगों को ये इज्तनाब करना चाहिए और देखना चाहिए कि मेरा रब जो है वो मुझे देख रहा है। और ओवरऑल अपना जो लॉ एंड आर्डर की जो सिचुएशन है ज़िला जैकबाद के अंदर, वो भी न सिर्फ ज़िला जैकबाद बल्कि हमारे अपर सिंध के चारों अज़ला सखर, लाड़, पना, जैकबाद, शिकारपुर और कश्मोर,
یہ بدامنی کی آگ میں جو ہے وہ جھلس رہے ہیں. اس ماہ مقدس میں بھی بس اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعائی کی جا سکتی ہے کہ اللہ پاک ہمارے اس علاقے پر اپنا خصوصی کرم فرمائے. دیدار احمد لاشاری صاحب تھے ہمارے ساتھ. میں چاہوں گا کہ اسٹارٹ لیتے ہیں نعت سے. دیدار صاحب نعت کی طرف چلتے ہیں. اللہ بالکل. یہ کیونکہ روایتیں ہماری جب ہمارے مہمان آتے ہیں یہاں پر, میں اویس بھائی سے کہوں گا کہ اویس بھائی سے اسٹارٹ لیتے ہیں, وہ چند کلامات ان کی طرف چلتے ہیں. اویس بھائی کیا سنا رہے ہیں آپ؟ ماشاء اللہ. بہت ہی پیارا کلام آپ کی سماعتوں کی نظر. ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے, ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے, جو رب دو عالم کا محبوب یگانہ ہے. کل پل سے ہمیں جس نے خود پار لگانا ہے, زہرا کا وہ بابا ہے, حسنین کا نانا ہے, زہرا کا وہ بابا ہے, حسنین کا نانا ہے. آؤ در زہرا پر پھیلائے ہوئے دامن, یہ نسل کریموں کی لجپال گھرانہ ہے. تمہارے دربار کا ہوں میں منگتا, تمہارے ٹکڑوں پہ میرا گزارا, تم سے نہ مانگوں پھر کس سے مانگوں, تمہارا تو سارا گھرانہ سخی ہے. آؤ در زہرا پر پھیلائے ہوئے دامن, یہ نسل کریموں کی لجپال گھرانہ ہے. میرو اس کو رکھنا نہ سرے میں مشر, جیسا ہے نصیرہ سائل تو پرانا ہے, ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے. ہمارے ساتھ اویس بھائی موجود تھے, آپ نے ان کی آواز سنی. دیدار صاحب کی طرف میں دوبارہ سے چلوں گا. سر یہ بتائیں کہ آپ نے جس طرح سے پہلے کہا, اور میرا بھی سوال تھا کہ یہ جو اس بابرکت مہینہ ہے, اس میں جو منافع خور ہیں, خاص طور پر ہم بینگے مسلمان, ہمارے اوپر جتنے فرض لاگو ہوتے ہیں, خاص طور پر میں یہ لاگو بات اس لیے کر رہا ہوں کیونکہ ہمارے اوپر یہ ساری چیزیں عائد ہوتی ہیں. پھر ان ساری چیزوں پر نہ پرائز کنٹرول پر انتظامیہ ہے, اور شہر کے اندر تمام ہوٹلز ریسٹورنٹس وہ کھلے ہوئے ہوتے ہیں. ہم خود ایک مسلمان ہو کے دنیا کو پتہ نہیں کون سا میسج دیتے ہیں. یہ ساری چیزیں ہم کیسے ان سب چیزوں کو مینیج کر پائیں گے؟ لوگ یہاں سے کیا میسج لیں گے؟ اسلام تو محبت اور پیار کا میسج دیتا ہے. پھر یہ ان ساری چیزوں کے اندر جب ہم خود ان سب چیزوں پر قابو نہیں پائیں گے تو پھر اور ہم پر آپ اس پہ تھوڑی وضاحت کیجیے گا. اصل میں یہ بات بھی گھوم پھر کے پھر وہی آ رہی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا خوف جب ہمارے دلوں سے نکل جائے گا تبھی ہم یہ ناجائز منافع خوری کرنے بیٹھیں گے. 2-4 دن پہلے ہی
DC जैकाबाद से हमारी अपना 2 मीटिंगें हुई इस हवाले से कि प्राइस कंट्रोल के लिए आप बाकायदा निकलें, और रमज़ानुल मुबारक के तक़द्दुस के हवाले से ये जो होटल्स और दीगर अपना शॉप्स खुलेआम जो खुले हुए हैं, जो रमज़ानुल मुबारक का तक़द्दुस पामाल हो रहा है, तो उस पर भी आप कड़ी नज़र रखें और अपने प्राइस कंट्रोल जो आपका डिपार्टमेंट है और आपके जो AC साहिबान हैं उनको मुतहरिक करें, ताकि ये जो गैर ज़रूरी तौर पर जो मुनाफ़ाखोरी हो रही है उस पर आप कंट्रोल करें। लेकिन मेरा ख़्याल है कि बहरहाल तवज्जो दिलाने के बावजूद जो है वो हमारी ज़िली इंतज़ामिया इस प्राइस को कंट्रोल करने में बज़ाहिर तो मुकम्मल तौर पर जो है वो नाकाम नज़र आ रही है। सर बड़े बड़े शहरों में इस तरह से नहीं होता है, ख़ास तौर पर आपने देखा है कि वहाँ पर जो इंतज़ामिया होती है, ख़ास तौर पर जो हमारे वो इन सब चीज़ों पर फौरी तौर पे कार्रवाइयाँ करते हैं। हमारे शहरों में इस तरह से क्यों होता है? क्योंकि जो हमने ये पूरी का समाज जोड़ा है, ये इतना बड़ा प्लेटफॉर्म है, ख़ास तौर पर इस तरह से पहले कभी कोई बात नहीं हुई होती है। बिल्कुल। आज जब ये सब चीज़ें की हैं तो फिर ये बात भी हो जाए ना, तो फिर इसके पीछे बड़े बड़े शहरों में जब इन सब चीज़ों पे कंट्रोल होता है, हमारे पास वजूहात क्या हैं? असल में ये विल का मसला है कि जब एक डिस्ट्रिक्ट का एडमिनिस्ट्रेटर जो है वो अपनी विल दिखाएगा कि मुझे इस चीज़ को करना है तो वो चीज़ हो जाती है। आप देखें कि एक ज़िले का SP अगर इस बात को तय कर ले कि मुझे अपना क्राइम पर कंट्रोल करना है, तो आप देखेंगे कि पूरे ज़िले में कमा हक को कोई बेहतरी जो है वो आपको नज़र आएगी। अगर कमांडर ही अपना ख्वाब गफलत में अपना सोया हुआ हो तो फिर आप देखेंगे कि हर तरफ लाकानूनियत और जंगल का एक जो है वो राज होगा। तो बज़ाहिर यही सूरत हाल है। मैं आवाम को ये मैसेज दूंगा कि ये वो माह मुबारक है कि जिसमें हमारे लिए दर्स ये है कि किसी गम गुसार के काम आ, किसी डूबते को उछाल दे। ये वो माह मुबारक है कि जिसमें न सिर्फ हमें अपनी सहर व अफ्तार की तरफ देखना है, अपने बच्चों की जो है वो रोज़े की अफ्तार के लिए देखना है, बल्कि ये माह मुबारक दरअसल हमें इस बात का दर्स देता है कि अगर आपके अजीज़ व अकारब, अगर आपके पड़ोसी जो हैं वो उनका दस्तरख़्वान आपके दस्तरख़्वान से वसी नहीं है, तो यकीन जानिए कि हमारा ये रोज़ा और हमारा ये तमाम सही और जोत जो हैं वो अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में जब ही अपना मकबूल होंगी कि जब हम इस बात का एहतमाम करेंगे कि इस नाजायज़ मुनाफ़ाखोरी पर भी अपना हर सतह पर हर बंदा ये देखे कि मुझे इसमें अपना बेहतर से बेहतर किरदार जो है वो अदा करना है। सर ये भी बताइएगा साथ कि आप तो माशाल्लाह आपकी जो तंजीम है और आपकी जो पार्टी है जमात इस्लामी और अल खिदमत फाउंडेशन चैरिटी करती है, और मैंने देखा ये सारी चीज़ें, क्योंकि आपने गली गली गाँव में जाकर लोगों की मदद भी की है, डिज़ास्टर में ख़ास तौर पर आप बखूबी जानते हैं सब चीज़ों को। मैंने ये सवाल अपने कल के प्रोग्राम में ऐड किया था कि हम तो रोज़ा सिर्फ 30 दिन का रखते हैं, लोग 12 महीने का रोज़ा रख रहे हैं। अल्लाह बिल्कुल ऐसे ही है कि ये अपना रमज़ान मुबारक दरअसल ये हमें दर्स देता है कि हमें अपने तमाम तर अपना इस चीज़ों को बाला ताक रखते हुए हमें ये देखना है कि हमारे पड़ोस में और हमारे करीब में वो कोई रोज़ादार ऐसा तो नहीं है कि जिसकी अफ्तारी जो है वो अभी तक नहीं हो पाई। हमारे पास साहिब हैसियत लोग हैं, बहुत साहिब हैसियत लोग हैं, लेकिन सभी ये देखते हैं बशमुल हम कि हमारी अपना दस्तरख़्वान वसी हो, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ महबूब अफ्तारी वो है कि जो अफ्तारी जो है जिसका अपना इंतज़ाम किसी गरीब और किसी अपना मुफलिस के लिए किया जाए। इस शहर के अंदर ख़ास तौर पे ऐसे होना चाहिए कि बड़े दस्तरख़्वान लगने चाहिए ताकि जो गरीब तबका है, जो लेबर है, हमारे पास ख़ास तौर पे गधा गाड़ी वाला सिस्टम आज तक ख़त्म नहीं हुआ। वो मज़दूर तबका जो अपनी पीठ पर रोज़ा रख के बोरियां उठाते हैं, मैंने देखा है, आप भी देखते सारा दिन शहर घूमते हैं। बिल्कुल हम बहरहाल इस बात पर कोशिश कर रहे हैं। इस रमज़ान मुबारक से शुरू होते ही आज 12वां रोज़ा है, अपना 13वें की रोज़े की इंशाल्लाह नियत करेंगे, तो इसमें हमने सैकड़ों राशन गुरबा व मसाकिन में तकसीम किए हैं। इंशाल्लाह इस बात का एहतमाम करेंगे कि रमज़ान मुबारक का जो आखिरी अशरा आएगा उसमें जैकाबाद के DC चौक पर एक बहुत बड़ा दस्तरख़ान जो है वो सजाएंगे कि जिसमें इंशाल्लाह गरीब रोज़ोदारों की जो है वो अफ्तारी होगी। क्या बात है, क्या बात है। ये आपका ऊपर ये क्रेडिट पहले से भी ज़्यादा है, क्योंकि अल खिदमत फाउंडेशन खिदमत करती रहती है और आपके ऊपर ये क्रेडिट ज़्यादा है। आपने बहुत किरदार अदा किया आपने शहर के अंदर। मैं इस बात का खुद गवाह हूँ, मैं इनके साथ गया हूँ, और ये सब चीज़ें कोई ढकी छुपी नहीं है, और ये हमारा काम ही यही है ना कि खिदमत करना।
بہت شکریہ آپ کا. بہت مقصود احمد بروئی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. سر کیا سنا رہے ہیں آپ ہمیں؟ محفل کو آگے بڑھاتے چلیں. جی زاہد بھائی، مشہور زمانہ علامہ ریاض الدین سہروردی رحمۃ اللہ علیہ کا لکھا ہوا کلام میں آپ کی خدمت بسم اللہ. سب سامعین سننے والوں کی خدمت میں پیش کروں. تمام حضرات بحضور سرور کائنات درود پاک نظر پیش کیجیے. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم صلی علیہ. ان کی نسبت ملی اور کیا چاہیے، ان کی نسبت ملی اور کیا چاہیے، ان کی نسبت ملی اور کیا چاہیے، بن گئے امتی اور کیا چاہیے، بن گئے امتی اور کیا چاہیے. ان پہ ایمان لانے کے باعث ہوئی، ان پہ ایمان لانے کے باعث ہوئی، ان پہ ایمان لانے کے باعث ہوئی، قبر میں روشنی اور کیا چاہیے، قبر میں روشنی اور کیا چاہیے، قبر میں روشنی اور کیا چاہیے. یا نبی کہہ کے دی جب صدا، یا نبی کہہ کے دی جب صدا، بات بگڑی بنی اور کیا چاہیے، بات بگڑی بنی اور کیا چاہیے. یاد شاہ ہے مدینہ جو آتی رہی، یاد شاہ ہے مدینہ جو آتی رہی، یاد شاہ مدینہ جو آتی رہی، ہو گئی حاضری اور کیا چاہیے، ہو گئی حاضری اور کیا چاہیے، ہو گئی حاضری اور کیا چاہیے. علامہ صاحب خوبصورت شعر مکتے کا کہ بعد مرنے کے تیری لغد میری یاد، اور اسی عاشق رسول کا یہ اللہ تعالیٰ نصیب فرمائے کیا کہ بعد مرنے کے تیری لغد میری یاد، بعد مرنے کے تیری لغد
نبی اور کیا چاہیے، آ گئے خود نبی اور کیا چاہیے، ہو گئی حاضری اور کیا چاہیے۔ الحمدللہ سبحان اللہ۔ ہم مقصود احمد بروئی صاحب تھے ہمارے ساتھ، جن کی آپ نے آواز سنی، اور یہ اس کوشش کو آگے لے چلتے ہیں۔ ہمارے ساتھ چھوٹے سے نعت خوان موجود ہیں، حسیب احمد، ایک طرف ان کی طرف چلتے ہیں۔ حسیب، کیا سنا رہے ہیں آپ ہمیں؟ کوئی دنیا عطا میں کیا نہیں بات ہوتا ہے۔ تیرا۔ حسیب کو سننے کے بعد ان کو کمنٹ دیجئے گا۔ حسیب کی آواز خوبصورت ہے، یہ چھوٹے سے ہمارے پاس ٹیلنٹ ہیں، ان کی حوصلہ افزائی ضرور کیا گیا۔ حسیب سنائے گا۔ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ کوئی دنیا عطا میں نہیں ہمتا تیرا، وہ جو حاتم کو میسر یہ نظارہ تیرا، کہہ اٹھے دیکھ کے بخشش میں یہ رتبہ تیرا، وہاں کیا جود و کرم ہے شہ بدہا تیرا، نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا، کچھ بشر ہونے کے ناطے تجھے خود سا جانے، اور کچھ محض پیامی ہی خدا کا جانے، ارن کی اوقات ہی کیا ہے کہ یہ اتنا جانے، کیا بات ہے، ماشاءاللہ۔ فرش والے تیری شوقت کا علوم کیا جانے، خسروا عرش پہ اڑتا ہے پھریرا تیرا، کوئی دنیا عطا میں نہیں ہمتا تیرا۔ ماشاءاللہ، سبحان اللہ۔ دیدار صاحب کیا کہتے ہیں؟ چھوٹا سا معصوم بچہ ہے، اور کوشش ہم نے جو کی ہے، یہی ساری چیزیں عوام اس باتوں پہ، اس ساری چیزوں پہ رنگ بھرتی ہے، ویورز ہوتے ہیں ہمارے، آپ یہاں پر آئیں، یہ سارے ٹیلنٹ ہمارے پاس، یہ ماشاءاللہ، ان سب چیزوں کے لیے کیا ماشاءاللہ بہت ہی عمدہ، بہت ہی شاندار، اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مدحت ہو، اس سے تو اچھی کوئی بات ہی نہیں ہے کہ اپنا آقا دو جہاں، جس کے لیے یہ ساری کائنات کو جو ہے سجایا گیا، کہ رب ذوالجلال نے فرمایا کہ اے میرے محبوب، اگر میں تجھے اپنا تخلیق نہ کرتا تو پوری کائنات کو نہ بناتا۔
کیا تو بات یہ ہے، کیا میرے بات آقا کی جو ہے وہ مدحت ہے. ماشاءاللہ ہمارے ننھے نعت خوان نے بہت اچھی نعت جو ہے وہ پڑھی ہے. بس میرا آخری گزارش یہی ہوگی کہ میرے رب ذوالجلال نے یہ فرمایا کہ شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، کہ یہ وہ ماہ مبارک ہے کہ جس ماہ مبارک میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک کا نزول فرمایا، کہ وہ اللہ کا کلام کہ جسے اللہ پاک نے فرمایا کہ اگر میں اسے کسی پہاڑ پر نازل فرماتا تو وہ بھی اللہ کے خوف اور خشیت سے ریزہ ریزہ ہو جاتے. تو میرے دوستوں اور ساتھیوں، یہ اللہ کا کلام جو ہے اس کے 5 ہمارے اوپر حقوق ہیں. اسے پڑھا جائے، اسے سمجھا جائے، اس پر عمل کیا جائے، اس کی دعوت کو لوگوں تک پہنچایا جائے اور اس کے نظام کو نافذ کرنے کی جو ہے وہ کوشش کی جائے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کلام مقدس کی ابتدا میں ہی فرمایا کہ یہ کلام ہے ھدی للمتقین، یہ ہدایت ہے متقین کے لیے. اور اس کے بعد جو میں نے آیت کریمہ آپ کے سامنے پڑھی کہ لعلکم تتقون، یہ جو روزوں کی فرضیت کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ دراصل آپ کو جو ہے تقوی کی تیاری کے لیے جو ہے مہینہ اور ماہ مبارک ہے. تو وہ جو ھدی للمتقین اور یہ پھر لعلکم تتقون، یہ اسی کا ربط ہے دراصل کہ یہ ہدایت ہے متقین کے لیے اور لعلکم تتقون، اور یہ تیاری ہے متقین کی یہ ماہ مبارک. تو اس ماہ مبارک میں ہمیں اس بات کا جو ہے وہ اہتمام کرنا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام کے ساتھ جڑنا ہے اور اس انداز سے جڑنا ہے کہ اپنا بس اللہ کے کلام کا جو حق ہے اسے ادا کرنے کی کوشش کرنی ہے اور بندگان خدا تک خدا کی بندگی کا پیغام بھی پہنچانا ہے. اور بندگی کا حق یہ ہے کہ بندگان خدا کی خدمت کی جائے اور بے لوث کی جائے. کیا بات ہے، خوبصورت بات، خوبصورت بات. بہت شکریہ سر. ہمارے اس پروگرام میں آئے ہوئے ہمارے جو مہمان تھے بہت ہی خوبصورت انہوں نے بات کی. آپ سب کا بہت شکریہ اس پروگرام میں آنے کے لیے. تو ناظرین، ہمارا وقت جو ہے وہ اقدام کو جاتا ہے. اس ٹرانسمیشن میں جو ہمارے ساتھ تعاون ہے دلاور ٹاؤن والوں کا، اگر آپ بھی بنانا چاہتے ہیں اپنا گھر تو دلاور ٹاؤن ضرور جائیے گا. بائی پاس کے مقام پر ٹھل اور جیکب آباد کے بائی پاس اور پرائم لوکیشن پر ان کا ٹاؤن ہے اور وزٹ ضرور کیجیے گا. ریحان اسٹوڈیو ایونٹ مینجمنٹ، ان کا ہمارے ساتھ اس ٹرانسمیشن میں خاص تعاون ہے. اس کے ساتھ ساتھ چاہت میرج ہال والوں کا اس ٹرانسمیشن میں تعاون تھا. کل تک کے لیے اپنے میزبان زاہد غازی کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.